दोस्तों, आज हम जिस तज्जिये पर बात करने वाले हैं ना, वो सिर्फ एक तारीखी वाक़या नहीं है। 1912 का साल, दुनिया तरक्की के बिल्कुल उरूज पर थी। आज हम आरएमएस टाइटैनिक की उस अजीम और दर्दनाक दास्तान को समझेंगे, जहां इंसानी फ़ख्र, कुदरत की ताकत और एक ऐसी मोहब्बत की कहानी आपस में टकराती है जो हमेशा के लिए अमर हो गई। तो चलिए इस सफ़र पर चलते हैं। ये कभी नहीं डूब सकता। जरा सोचिए, उस वक्त लोगों का गमंड किस कदर था। आरएमएस टाइटैनिक कोई आम जहाज नहीं था। ये इंसानी ताकत, इंजीनियरिंग और साइंस का सबसे बड़ा शाहकार माना जाता था। लोगों को लगता था कि भाई हमने तो कुदरत को ही हरा दिया है। इंसान का फख्र अपने बिल्कुल उरूज पर था। 10 अप्रैल 1912 साउथहैम्पटन से जब इस आलीशान सफ़र का आगाज़ हुआ तो इस पर 2200 से ज़्यादा मुसाफिर सवार थे। और दिलचस्प बात यह है कि इस एक जहाज़ पर दो बिल्कुल मुख्तलिफ दुनियाएं सफ़र कर रही थीं। एक तरफ वो लोग थे जिनके पास आइशो इशरत की हर चीज़ मौजूद थी, और दूसरी तरफ लोअर डेक्स में वो गरीब और पुरुम्मीद लोग थे जो एक नए मुस्तकबिल के ख्वाब देख रहे थे। किसी को भी इस बात का ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं था कि ये उनकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र बनने वाला है। अब कहानी के इस हिस्से में दो ऐसी जिंदगियां आमने सामने आती हैं जो एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। एक तरफ रोज़ है, इंतहाई अमीर, लेकिन ये दौलत, ये स्टेटस उसके लिए एक कैद खाने जैसा था, जहां वो अपनी ही जिंदगी में घुट रही थी। उसकी ज़बरदस्ती एक अमीर शख्स से शादी तय कर दी गई थी। और दूसरी तरफ है जैक, एक बिल्कुल आम सा गरीब आर्टिस्ट जो सिर्फ एक लकी लॉटरी टिकट जीतकर इस जहाज़ पर पहुंचा था। जैक के पास पैसे नहीं थे, लेकिन उसके पास मुकम्मल आज़ादी थी। वो पूरी तरह जिंदा था। दौलत के ढेर पर होने के बावजूद रोज़ अंदर से इतनी टूट चुकी थी कि उसके जहन में बस एक ही सवाल था, ऐसी जिंदगी का आखिर फ़ायदा ही क्या है। वो इतनी बेबस हो चुकी थी कि एक रात टाइटैनिक के डेक पर अकेले खड़े होकर उसने सोचा कि इस ठंडे समुंदर में कूदकर सब खत्म कर दे। उस वक्त उसे बस यही एक आज़ादी का रास्ता नजर आ रहा था। लेकिन ठीक उसी लम्हे एक आवाज़ आई, रुको। यह आवाज़ जैक की थी। उसने आगे बढ़कर रोज़ का हाथ पकड़ लिया, और पता है, ये सिर्फ उसे पानी में गिरने से बचाना नहीं था। ये एक ऐसे जज्बाती रिश्ते का आगाज़ था जो आगे चलकर कुर्बानी की सबसे अजीम मिसाल बनने वाला था। दोनों की तकदीरें यहाँ से हमेशा के लिए जुड़ गईं। जैक ने रोज़ को सिखाया कि असल ज़िंदगी होती क्या है। वो उसे टाइटैनिक के लोअर डेक्स में ले गया, उन गरीब मुसाफिरों के बीच। और वहाँ कोई दिखावा नहीं था, कोई पाबंदी नहीं थी। वहाँ लोग खुलकर नाच रहे थे, असली म्यूजिक बज रहा था। रोज़ ने अपनी उस कैद से बाहर निकलकर जिंदगी में पहली बार दिल से मुस्कुराकर खुद को जिंदा महसूस किया। जैक के साथ ने जिंदगी को देखने का उसका पूरा नज़रिया ही बदलना शुरू कर दिया था। और फिर आता है वो लम्हा जो इस दास्तान का शायद सबसे आज़ाद और खूबसूरत हिस्सा है। जैक रोज़ को जहाज़ के बिल्कुल आगे बाव पर ले जाता है और कहता है, आंखें बंद करो। जब हवा उसके चेहरे से टकराती है और वो आंखें खोलती हैं तो उसके अल्फाज होते हैं, मैं उड़ रही हूँ। ये कोई आम रोमांटिक सीन नहीं था, ये रोज़ का अपनी बेड़ियों को तोड़ने का ऐलान था। वो हकीकी खुशी को पा चुकी थी। लेकिन फिर हकीकत बहुत बेरहमी से अपना रुख बदलती है। 14 अप्रैल की रात, अंधेरा बेहद गहरा था। क्रू को लगातार बर्फ के पहाड़ों यानी आइसबर्ग्स की वार्निंग्स मिल रही थी, लेकिन उन्हें लगातार इग्नोर किया गया। और फिर रात 11:40 पर एक खौफनाक चीख गूंजी, आइसबर्ग अहेड। जहाज को मोड़ने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन वक्त निकल चुका था। वो ताकतवर टकराव आखिरकार हो ही गया, और उसके साथ ही इंसान का सारा घमंड चूर चूर हो गया। टकराने के बाद जो सूरत हाल थी वो बहुत अजीब थी। शुरू में अपर डेक पर अमीर मुसाफिर इस झटके को एक मजाक समझ रहे थे, कोई पैनिक नहीं था। लेकिन जहाज के नीचे वाले हिस्से में इंजीनियर्स पर खौफनाक हकीकत खुल चुकी थी। पानी इतनी तेजी से अंदर भर रहा था कि अब इस अनसिंकेबल जहाज का बचना नामुमकिन था। मौत उनके बिल्कुल सामने खड़ी थी। उसके बाद जो अफरा तफरी मची है वो बयान से बाहर है। कैप्टन ने हुक्म दिया कि औरतों और बच्चों को पहले बचाया जाए, लेकिन सबसे बड़ा अलमिया ये था कि लाइफ बोट्स आधे लोगों के लिए भी काफ़ी नहीं थीं।
یہاں ہمیں سماج کی تفریق کا سب سے برا روپ دیکھنے کو ملتا ہے۔ امیر مسافر لائف بوٹس میں پہلے سوار ہو گئے اور لوور ڈیکس کے غریب مسافروں کو بند گیٹس کے پیچھے چھوڑ دیا گیا۔ ہر طرف چیخو پکار تھی، لوگ ٹھنڈے پانی میں کود رہے تھے، اور ان سب کے بیچ تاکہ پینک کم ہو، جہاز کا بینڈ آخری وقت تک بچتا رہا۔ بالکل خوفناک منظر تھا۔ اور پھر آخری امید بھی ٹوٹ گئی۔ پانی کے شدید دباؤ کی وجہ سے ٹائٹینک اپنے پچھلے حصے سے ہوا میں اوپر اٹھنے لگا اور آخرکار یہ وشال جہاز 2 حصوں میں ٹوٹ گیا۔ ہزاروں چیختے ہوئے لوگ سیدھا اس برف جیسے ٹھنڈے سمندر میں گرے۔ یہ پانی اتنا ٹھنڈا تھا کہ چند ہی منٹس میں کسی کی بھی جان لینے کے لیے کافی تھا۔ چاروں طرف بس جما دینے والی ٹھنڈ اور موت کی دہشت تھی۔ اس تہتے پانی اور تیرتی لاشوں کے بیچ جیک کو ایک لکڑی کا ٹکڑا مل جاتا ہے۔ وہ خود اوپر آنے کے بجائے فوراً روز کو اس پر بٹھا دیتا ہے، لیکن جب وہ دیکھتا ہے کہ اس لکڑی پر دونوں کا وزن نہیں آئے گا تو جیک سمجھ جاتا ہے کہ اس کی زندگی کا سفر یہیں تک تھا۔ وہ بالکل خاموشی سے اس برفیلے پانی میں ہی تیرتا رہتا ہے، اپنی جان کو داؤں پر لگا کر صرف اور صرف ایک مقصد کے لیے، روز کی زندگی بچانا۔ آخری وقت میں جب ٹھنڈ اس کے جسم کو پوری طرح سن کر رہی تھی، جیک اپنی آخری بچی ہوئی طاقت جمع کرتا ہے اور روز سے کہتا ہے، تم زندہ رہنا، مجھ سے وعدہ کرو۔ دوستوں، یہ الفاظ اس پوری کہانی کا نچوڑ ہیں۔ جیک اپنی جان اس لیے دے رہا تھا تاکہ روز زندہ رہ سکے، ایک آزاد زندگی جی سکے جو اس نے ابھی ابھی جینا سیکھی تھی۔ روز روتے ہوئے اس برفیلی رات میں اس سے یہ وعدہ کرتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں محبت ایک عظیم قربانی بن جاتی ہے۔ دھیرے دھیرے ٹھنڈ کی وجہ سے جیک کی پکڑ کمزور پڑنے لگتی ہے۔ اس کا ہاتھ روز کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے۔ وہ اپنی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند کر لیتا ہے اور گہرا کالا سمندر اسے اپنے اندر سما لیتا ہے۔ روز وہاں بالکل اکیلے اس شدید غم کے بیچ رہ جاتی ہے، لیکن اس کے پاس اب ایک عظیم وعدہ تھا۔ اس نے ہر حال میں زندہ رہنا تھا، صرف اور صرف جیک کی خاطر۔ اگلی صبح موت کے اس طویل خوفناک سناٹے کو توڑتے ہوئے ریسکیو شپ RMS کرپیتھیا وہاں پہنچتا ہے۔ روز اور باقی جو چند لوگ بچے تھے انہیں پانی سے نکال لیا جاتا ہے۔ روز فزیکلی تو اس حادثے سے بچ گئی تھی، لیکن اندر سے وہ پوری طرح بدل چکی تھی۔ وہ پرانی محسوس اور قید روز وہیں اس سمندر کی گہرائیوں میں دفن ہو چکی تھی۔ جیک کی اس قربانی نے روز کو صرف موت سے نہیں بچایا، اسے اصل زندگی دی۔ جیک کے ساتھ گزارے گئے ان چند دنوں نے روز کو یہ سکھا دیا تھا کہ دولت اور رتبہ حقیقی زندگی نہیں ہے۔ اصل زندگی ہر لمحے کو پوری طرح جینے اور آزاد رہنے میں ہے۔ اس ایک خاموش قربانی نے روز کی ہر مایوسی کو ختم کر دیا تھا اور اسے پوری زندگی کے لیے ایک آزاد انسان بنا دیا۔ اب اس پورے واقعے کا اگر ہم بڑا پہلو دیکھیں تو بات بہت صاف ہے۔ انسان چاہے کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو جائے، اس کی ٹیکنالوجی کتنی ہی عظیم کیوں نہ ہو، قدرت کے آگے اس کی کوئی اوقات نہیں۔ ٹائٹینک کا ڈوبنا صرف ایک میکینیکل فیلئر نہیں تھا، یہ انسانی غمنڈ کے ٹوٹنے کی ایسی مثال تھی جس نے ثابت کر دیا کہ نیچر کو چیلنج کرنا ناممکن ہے۔ ٹائٹینک اور اس کے ساتھ نہ جانے کتنے ہزاروں خواب ڈوب گئے، لیکن یہ داستان آج بھی دل کو چھوتی ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ بعض اوقات محبت کا مطلب صرف پانا نہیں بلکہ کھونا ہوتا ہے، ایک ایسی قربانی دینا جو کسی دوسرے کو مکمل آزادی دے دے۔ آج کے اس دور میں یہ عظیم ٹریجڈی ہمارے لیے ایک بہت بڑا سوال چھوڑ جاتی ہے۔ کیا ہم آج بھی اپنی بنائی ہوئی چیزوں پر اتنا ہی گھمنڈ کرتے ہیں اور قدرت کی طاقت کے آگے اپنی حیثیت کو بھول جاتے ہیں؟ سوچنے کی بات ہے۔